ऐ कादिर मुतलक खुदा, आज की ये नई सुबह तेरी मेहरबानी का सबूत है। तूने रात भर मुझे अपनी हिफाजत में रखा और फिर ज़िंदगी बख्शी। तो वो खुदा है जो सूरज को हुक्म देता है कि चमक और ज़मीन को हुक्म देता है कि जाग। मैं तेरे हुजूर शुक्रगुजारी के साथ हाजिर हूँ कि तू मेरा खुदा और मेरा बाप है। मेरे दिल की हर धड़कन तेरी तारीफ गाएगी, मेरी हर सांस तेरा नाम लेगी। तूने अंधेरों में रोशनी दी, कमज़ोरी में ताकत और मायूसी में उम्मीद। ऐ खुदा, मैं जानता हूँ कि तेरी वफादारी कभी ख़त्म नहीं होती। तू वही खुदा है जो सदियों से वफादार रहा और आज भी वैसा ही है। मेरी ज़ुबान तेरी तारीफ से खामोश ना होगी, मेरे हाथ तेरे कामों के लिए तैयार रहें। मैं कहता हूँ, ऐ खुदा, ऐ मेरे रब, तू अजीम है, तेरी रहमत अबदी है। तूने मेरी आंखों के सामने नया दिन रखा, नया आगाज़, नया मौका। ये दिन तेरे जलाल के लिए हो, तेरी रज़ा के मुताबिक गुजरे। तू मेरा हालिक है, मेरा मुहाफिज है, मेरा अब्दी दोस्त। ऐ खुदा, तेरा शुक्र हो कि तू मेरा रब है। ऐ कादिर मुतलक खुदा, आज मैं अपनी सांसों को तेरी इमानत समझकर कबूल करता हूँ। हर सांस तेरे फजल की निशानी है, हर धड़कन तेरी मोहब्बत की गवाही है। तूने मेरी रूह में ज़िंदगी फूंकी और मुझे अपने मकसद के लिए उठाया। मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि मेरी आंखें खुलीं और मैं रोशनी देख सका। ये ज़िंदगी मेरी नहीं, ये तेरी अता है। तूने मेरा बदन बनाया, मुझे अक्ल बख्शी और मेरे दिल को नरम रखा। ऐ खुदा, मैं जानता हूँ कि मैं हादसे का नतीजा नहीं बल्कि तेरी मर्ज़ी का अक्स हूँ। तूने मुझे अपनी सूरत पर बनाया है ताकि मैं तेरी मोहब्बत को ज़ाहिर कर सकूँ। आज मेरी ज़िंदगी तेरी बादशाही के लिए गुजरे, मेरी गुफ्तगू तेरे जलाल के लिए हो। मेरे हर काम में तेरी नेकी जल के, मेरी निगाहों में तेरी रोशनी। अगर कभी मैं भटकूं तो मुझे वापस बुला, अगर कभी मैं कमज़ोर हूं तो अपनी ताकत से सहारा दे। मेरा वजूद तेरी मोहब्बत का आईना है, मेरी सांसों में तेरी हजूरी की खुशबू हो। ए हालके हयात, आज का दिन तेरी हजूरी से भर दे। ऐ खुदावंद, मैं तेरे रूह कुद्दस से कहता हूँ कि आज के दिन मेरे हर कदम की रहनुमाई कर, मेरे दिल के रास्ते पर नूर डाल ताकि मैं तेरे मंसूबे को पहचान सकूँ। मेरे फ़ैसलों को तेरी हिकमत की बुनियाद पर कायम कर, मेरी ज़ुबान को ज़बत दे ताकि मैं सिर्फ़ वो कहूँ जो तेरे जलाल के लायक हो। ऐ खुदावंद, मैं नहीं चाहता कि आज का दिन मेरी मर्ज़ी से चले बल्कि तेरी मर्ज़ी पूरी हो, जैसी आसमान पर वैसी ही ज़मीन पर हो। मेरे कान तेरी आवाज़ सुनने के काबिल हों, मेरा दिल तेरी हदायत पर आमीन कहे। अगर राहें धुंधली हों तो मुझे रास्ता दिखा, अगर दिल डगमगाए तो ईमान बढ़ा। मुझे पहचान दे कि कौन सा कदम तेरा है और कौन सा नफ्स का। ऐ मेरे रब, ऐ मेरे खुदावंद, मेरी अक्ल को तेरे नूर से रोशन कर ताकि मैं नेकी को बुराई से जुदा कर सकूं। तू मेरा चरवाहा है, मैं तेरी भेड़ हूँ। ऐ कादिर मुतलक खुदा, आज मैं तेरे नाम से इख्तियार लेता हूँ। हर खौफ, हर वसवसे पर, अंधेरे पर तेरे कलाम के ज़ोर से गालिब आता हूँ। मैं ऐलान करता हूँ कि मेरा खुदा ज़िंदा है और उसमें मुझे ताकत मिली है। शैतान की कोई चाल मुझ पर गालिब नहीं हो सकती क्योंकि तू मेरा खुदा है। मेरा ईमान मेरी ढाल है और तेरा कलाम मेरी तलवार है। मैं शिकस्त का नहीं, फतह का बेटा हूँ। ऐ खुदावंद, तूने कहा है नूर तारीकी पर गालिब आता है, तो आज तेरा नूर मेरे अंदर अंधेरे को चीर दे। मैं अपनी कमज़ोरियों पर इख्तियार लेता हूँ, अपने खौफ पर फतह पाता हूँ। मैं तेरा सिपाही हूँ, तेरे जलाल के लिए खड़ा हूँ। ऐ रूह कुद्दस, मुझे जंग की कुव्वत दे, नेकी की जंग, ईमान की जंग। मेरे अंदर की कमज़ोरियों को तू अपनी ताकत से बदल दे। आज मेरा दिल नडर हो, मेरी रूह बेदार हो और मेरी ज़ुबान पर तेरे कलाम की तस्बीह हो। मैं तेरे नाम में जीता हूँ क्योंकि तू ही मेरी जीत है। ऐ कादिर मुतलक, मैं अपनी और अपने घर की हिफाजत तेरे स्पुर्द करता हूँ। तू ही मेरा किला है और मेरी ढाल है। जब मैं निकलूँ तो मेरे आगे पीछे तेरे पाक फरिश्ते हों, जब मैं आराम करूँ तो वो मेरे पहरेदार हों। कोई वबा, कोई आफत, कोई बदी मुझे छू ना सके। तूने फरमाया है कि जो तेरे साए में रहता है वो महफूज रहता है। तेरे कलाम में लिखा है जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो कादिर मुतलक के साया में सुकूनत करेगा। मैं तेरे बाजुओं के नीचे ईमान में हूँ। मेरे बच्चे, मेरा घर, मेरा दिल सब तेरी हजूरी में है।
اے خداوند میرے دروازے پر تیری مہر ہے، میرے دل میں تیرا نام ہے، میری سوچوں پر تیرا قبضہ اور میری سانسوں پر تیرا اختیار۔ اے رحم سے برے خدا، ہر اس راستے پر تیری برکت ہو جس پر میں چلوں، میری زبان سے جو بھی لفظ نکلے وہ سلامتی کے ہوں۔ میں آج کے دن تیرے امن میں قدم رکھتا ہوں اور تیرے فرشتے میری حفاظت کے لیے آگے آگے ہیں۔ اے مہربان خدا، میرے دل کو پا کر جیسا چاندنی رات کا پانی، میری نیتوں کو دو، میرے گناہوں کو معاف کر۔ اگر کہیں تلخی ہو تو محبت سے بدل دے، اگر کہیں فریب ہو تو سچائی سے صاف کر۔ میرا دل وہ جگہ بنے جہاں تو سکونت کرے۔ میں اپنی کمزوریوں کا اعتراف کرتا ہوں اے خدا، کیونکہ تیرا رحم میری خطا سے بڑا ہے۔ میری زبان کو نرم بنا اور میری سوچوں کو اپنے مطابق ڈال۔ مجھے حسد، غصے اور خود غرضی سے آزاد کر۔ اے خدا پاک روح، میرے اندر نئی روح ڈال، مجھے نیکی سے بھر اور ہر طرح کے شر سے خالی کر۔ میرے گناہوں کو سمندر کی گہرائی میں پھینک دے اور مجھے نیا دل عطا کر۔ میں آج تیرے سامنے جھکا ہوں، پاک ہونے کے لیے، بدلنے کے لیے، تیرے جیسے بننے کے لیے۔ اے خدا، تیرے کلام میں لکھا ہے کہ خدا محبت ہے۔ تو نے خود ہمیں سکھایا ہے کہ محبت سب سے بڑی شریعت ہے۔ آج کے دن مجھے وہ دل دے جو دوسروں کے لیے دھڑکے، میری آنکھیں ان کو دیکھیں جو اکیلے ہیں، میرا دل ان کے لیے پگھلے جو ٹوٹے ہوئے ہیں۔ اے خدا، میری زبان سے نکلنے والا ہر لفظ محبت کا بیج بن جائے۔ میں تیرے نام سے خدمت کرنے والا بنوں، نہ شہرت کے لیے، نہ تعریف کے لیے، بلکہ تیری خوشنودی کے لیے۔ میں اپنی زندگی کو تیری محبت کا وسیلہ بنانا چاہتا ہوں۔ میرے دل سے خود غرضی مٹا دے اور میری زندگی کو تیرے بے لوث محبت کا چراغ بنا۔ اے خدا، آج کے دن میں تیرے پیار کو دنیا تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ اے خداوند، میں صرف اپنے لیے نہیں بلکہ ان سب کے لیے دعا کرتا ہوں جو تیری رحمت کے محتاج ہیں، ان کے لیے جو بیمار ہیں، ان کے جسم کو شفا دے، ان کے لیے جو غم میں ہیں، ان کے دل کو تسلی دے۔ اے خدا، میں ان ماؤں کے لیے دعا کرتا ہوں جو اپنے بچوں کے لیے رو رہی ہیں، اس باپ کے لیے جو اپنے گھروں کے لیے محنت کر رہے ہیں، ان نوجوانوں کے لیے جو راہ تلاش کر رہے ہیں، ان بوڑھوں کے لیے جو تنہا ہیں۔ اے خدا، اپنے فضل کے بازو بڑھا اور ان سب کو اپنی محبت میں لپیٹ لے۔ میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں جو مجھے نہیں چاہتے، تو انہیں بھی برکت دے، کیونکہ تیرے بیٹے نے یہی سکھایا ہے، اپنے ستانے والے کے لیے برکت چاہو۔ اے خدا، ملک و قوم پر رحم کر، امن دے، انصاف دے، دلوں کو جوڑ دے، اپنے لوگوں پر برکت کی بارش برسا تاکہ ہر گھر تیرے امن سے بھر جائے۔ آج میں تیرے حضور سب کے لیے کھڑا ہوں اور کہتا ہوں اے خدا، سب پر رحم کر۔ اے سلامتی کے بادشاہ، میرے دل میں اپنی حضوری کا سکون اتار۔ دنیا شور سے بری ہے مگر تو خاموشی میں بستا ہے۔ اے خدا، میرے دل کے طوفان کو تھما دے، میرے ذہن کی الجھنوں کو اپنی حکمت سے صاف کر، مجھے وہ اطمینان دے جو دنیا نہیں دے سکتی۔ اے خدا، اگر میں تھک جاؤں تو میرا آرام بن، اگر میں گم ہو جاؤں تو میرا چراغ بن، اگر میں رک جاؤں تو میرا ہاتھ پکڑ لے۔ اے خدا، تیرا امن کے بغیر میں کچھ نہیں۔ میری نیند تیرے امن میں ہو، میری بیداری تیری حضوری میں۔ مجھے یہ احساس ہمیشہ رہے کہ تو میرے ساتھ ہے۔ میرے دن کا ہر لمحہ تیرے نور میں گزرے، میری رات تیرے سائے میں۔ مجھے وہ دل دے جو تیری رضا میں خوش رہے۔ اے خدا، آج کے دن میں تو میرا اطمینان، میری تسلی اور میرا امن بن جا۔ اب اس دعا کے اختتام پر میں اپنے ایمان کو مضبوطی سے پکڑتا ہوں۔ میں اعلان کرتا ہوں کہ تو میرا خدا ہے اور میں تیرا بندہ ہوں۔ تو میرا آغاز بھی ہے اور میرا انجام بھی۔ میرے دن تیرے ہاتھ میں ہیں، میری راہیں تیرے حکم میں ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ میرا مستقبل تیرے قابو میں ہے۔ میں تیرے وعدوں پر ایمان رکھتا ہوں کہ تو مجھے کبھی نہ چھوڑے گا، نہ بھولے گا۔ اے خداوند، تیری محبت میری ڈال ہے، تیرا کلام میرے لیے روشنی ہے اور تیری صلیب میرا فخر ہے۔ میں آج کے دن کو تیرے سپرد کرتا ہوں۔ میری روح، میرا جسم، میری سوچ سب تیرے اختیار میں ہیں، اور میں ایمان سے کہتا ہوں یہ دن خداوند کا بنایا ہوا ہے۔ میں اس میں خوش ہوں گا اور مسرور ہوں گا، کیونکہ میرا خدا میرے ساتھ ہے۔ یسوع مسیح کے قادر نام میں یہ سب کچھ مانگتے اور پا لیتے ہیں۔ آمین، آمین، آمین۔